अस्सलाम वालेकुम। जी नाज़रीन, मोहम्मद इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। आज की वीडियो बहुत मालूमाती वीडियो है हर बंदे के लिए। आज मैं आपको बताऊंगा कि नाबालग बच्चे जो हैं अपनी जायदाद क्या फ़रोख्त कर सकते हैं और किस तरह फ़रोख्त कर सकते हैं, तरीक़ाकार क्या है, क्या तरीक़ाकार कानूनी तौर पे उनको अडॉप्ट करना पड़ेगा। मालूमाती मेरा ये मालूमाती चैनल है जिसमें बहुत ज़्यादा जो कानूनी पेचीदगियाँ हैं उनके बारे में आपको बताया जाता है और फ्री में आपके पास ये वीडियोस पहुंचती रहती हैं, तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो भी कानूनी मामलात हैं और हर बंदे को इसका सामना करना पड़ता है, तो इस बारे में ये वीडियोस आपके पास पहुंचती रहेंगी। अब टॉपिक की तरफ वापस आते हैं कि नाबालग जो बच्चे हैं उनके नाम जायदाद आती किस तरह है। इसके दो तरीके हैं। पहले मैं एक तरीका आपको बताता हूं कि नाबालग बच्चों के नाम जो जायदाद है वो किस तरह आती है। पहला तरीका जो है उसमें यह है कि अगर उस बच्चे का वालिद या वालदा फौत हो जाए, वालिद या वालदा के नाम पे कोई जायदाद हो, तो फिर वालिद फौत होता है तो बेवा को और बच्चों को जायदाद जाएगी, और वालदा फौत होती है तो बच्चों का बाप और बच्चों के नाम, क्योंकि वो वारिस है, उनके कानूनी और शरई वारिस है, तो उनके नाम जायदाद आ जाती है। उसमें ये होता है कि बच्चे छोटी उम्र में हों, अगर उन दोनों में से कोई फौत हो जाए तो उनके नाम, बच्चों के नाम पे फिर वो जायदाद ट्रांसफ़र होगी। 18 साल से जो कम उम्र का बच्चा है वो अपनी जायदाद को फ़रोख्त नहीं कर सकता। तो एक तरीका तो ये है कि अगर माँ बाप फौत हो जाते हैं तो फिर ऑटोमेटिकली थ्रू विरासत उनके नाम पे जायदाद आ जाएगी, और अगर बाप फौत हुआ है तो वालदा को फिर बच्चों के अखराजात पूरे करने के लिए जो बैंक में पैसे हैं वो भी निकलवाने पड़ते हैं, और जायदाद भी सम टाइम फ़रोख्त करनी पड़ती है। तो नाबालिग बच्चे अपनी जायदाद फ़रोख्त नहीं कर सकते, तो उसके लिए फिर गार्डियन सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड होता है। दूसरा तरीका जो है, बच्चों के, नाबालिग बच्चों के नाम बहुत दफ़ा ऐसे देखा गया है कि कोई बाप जब जायदाद लेता है मोहब्बत में, प्यार में, या वो अपने नाम पे नहीं करवाना चाहता, तो छोटा बच्चा जिसकी पैदाइशी पर्ची नादरा से बनी होती है उस पे भी बच्चे के नाम पे, 18 साल से कम उम्र बच्चा हो तो उसके नाम पे जायदाद ट्रांसफ़र हो जाती है। तो क्योंकि मेरा इस फील्ड से डायरेक्ट मैं रिलेटेड हूँ रजिस्ट्रेशन के काम से, तो बहुत दफ़ा देखा गया कि वालदैन छोटे बच्चों के नाम पे जायदाद करवा देते हैं, और फिर साल बाद, 6 माह बाद, 2 साल बाद उनको ज़रूरत पड़ती है, कहीं पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है, तो वो फिर उस जायदाद को फ़रोख्त करना होता है। तो उस सूरत में भी वो बच्चा तो अपनी जायदाद नहीं फ़रोख्त कर सकता, तो उस सूरत में वालदा और वालिद दोनों में से कोई भी गार्डियन सर्टिफिकेट लेकर उस जायदाद को फ़रोख्त कर सकता है। तो अब आ जाते हैं गार्डियन सर्टिफिकेट पे। अगर बाप फौत हुआ हो, उस तरीके से जायदाद बच्चे के नाम पे आई हो, तो सबसे पहले तो उसकी विरासत करवाते हैं। कंप्यूटर वाला रिकॉर्ड है तो राजी सेंटर से होगी, और अगर पटवारी का रिकॉर्ड है तो पटवारी के पास उसकी विरासत होगी। विरासत होने के बाद जब जो चीज़ें रिक्वायरमेंट हैं गार्डियन सर्टिफिकेट के लिए, एक तो पैदाइशी पर्ची बच्चे की जिससे यह साबित हो गया 18 साल से कम उम्र है, बाप का डेथ सर्टिफिकेट, फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, और सबसे ज़रूरी जो है वो जो विरासत में मालिक बना है, एक तो वो अटेस्टेड कॉपी चाहिए उस इंतकाल की, और दूसरा, एक बच्चा है, 2 हैं या 3 हैं, उनके हिस्से की हद तक की, ये याद रखना है आपने। इसमें सम टाइम गलतियाँ इसी वजह से गार्डियन सर्टिफिकेट में होती हैं कि वो टोटल जो रकबा है उसकी फ़र्द ले लेते हैं। तो ऐसे नहीं करना, सिर्फ बच्चों के हिस्से की हद तक आपने पटवारी से बराए गार्डियन आपने उसकी फ़र्द निकलवानी है। गार्डियन की जो फ़र्द लेनी है उसमें आपने ख़ुद भी गौर करना है, और जिस वकील के ज़रिए आपने अपना गार्डियन सर्टिफिकेट बनवाना है उस वकील को भी कहना है कि इसका खसरा नंबर, मुरब्बा नंबर और रकबा वगैरह जो है वो अपने तौर पे एक दफ़ा चेक कर ले। बहुत दफ़ा देखा गया है कि वो सारी एक्सरसाइज हो जाती है गार्डियन सर्टिफिकेट बनाने वाली, लेकिन उसमें उस प्रॉपर्टी का मुरब्बा नंबर, किला नंबर, खसरा नंबर, ये चीज़ें गलत लिख दी जाती हैं। तो जब प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होने की बारी आती है तो फिर वो काम वहीं पे रुक जाता है। तो इस बात को आपने ध्यान में रखना है कि उसकी जो बच्चों का हिस्सा है सिर्फ उस हद तक फ़र्द लेनी है, और उसमें उसके जो चीज़ें हैं उसमें मुरब्बा नंबर और खसरा नंबर वो लाजमी आपने उसको एक दफ़ा
چیک کرنا ہے اور ٹیلی کرنا ہے اپنی رجسٹری کے ساتھ جو پہلے رجسٹری ہوئی ہے کہ آیا ہم نے درست مربع اور خسرے کی چیزیں لی ہیں۔ اب دوسری صورت میں ہم آ جاتے ہیں کہ اگر ڈائریکٹ بچوں کے نام پہ وہ باپ نے اگر جائیداد کروائی ہے تو اس صورت میں بھی پھر بچوں کے نام کی فرد نکلنی ہے جتنا بچوں کا حصہ ہے۔ اگر پورا پلاٹ ہے تو اس کی فرد نکلوا لینی ہے برائے گارڈین، اور اگر اس کا پلاٹ کا کوئی حصہ ہے تو اس کی فرد اپنے بچوں کے حصے کی حد تک کی فرد نکلوا کے اپنے وکیل کے پاس چلے جانا ہے۔ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ بچوں جب گارڈین سرٹیفکیٹ کے لیے جانا ہے تو اگر تو کوئی فوت ہو گیا ہے تو اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ، بچوں کی پیدائشی پرچی یا جو بھی آپ نے اس کا اندراج کروایا ہے اپنی یونین کونسل میں، فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ اور فرد اور انتقال کی نقل۔ اور اگر بچوں کے نام پہ ڈائریکٹ پراپرٹی ہے تو اس صورت میں پھر صرف فرد کی ریکوائرمنٹ ہوگی اور جو ہے اپنا اس کا پیدائشی سرٹیفکیٹ اس کی ضرورت ہوگی۔ تو وکیل کو آپ نے یہ چیزیں دینی ہیں اور گارڈین کورٹ میں پھر آپ کا جو کیس ہے وہ دائر ہو جانا ہے۔ اور عام طور پہ اس میں 1-1.5 ماہ، اگر کوئی سٹرائک نہ ہو یا جج صاحب چھٹی پہ نہ جائیں تو 1-1.5 ماہ میں یہ پروسیس کمپلیٹ ہو جانا ہے۔ اور پراپرٹی گارڈین شپ زیادہ تر اس وقت لی جاتی ہے جب پراپرٹی کو فروخت کرنا ہو، تو اس میں یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ اس میں آپ نے ساتھ سیل کا بھی اپلائی کر دینا ہے۔ کچھ وکلا جو ہیں وہ ڈبل کیس بنانے کے چکر میں پہلے گارڈین سرٹیفکیٹ لیتے ہیں اور پھر سیل کی اجازت لیتے ہیں، جبکہ یہ ایک دفعہ میں ہی دونوں کام ہو جاتے ہیں۔ اس میں آپ نے سیل کی پرمیشن بھی ساتھ ہی لے لینی ہے۔ جب عدالت میں یہ آپ کا کیس شروع ہوگا تو اس میں پھر اخبار میں اشتہار ہوگا، پارٹی عوام الناس کو بنایا جائے گا کہ کسی کو کوئی اعتراض نہ ہو، اور اس کے بعد گارڈین کمپلیٹ ہونے سے پہلے ایک دفعہ اس میں بہت ساری صورتیں ہیں، میں آپ کو چند ایک بتا دیتا ہوں کہ اگر تو باپ فوت ہو گیا ہے تو قانونی اور قدرتی جو گارڈین ہے وہ والدہ ہی تصور ہوگی، لیکن والدہ کی مرضی سے کوئی اس کا بڑا بھائی، اس کا دادا یا کوئی بھی گارڈین بن سکتا ہے۔ اس صورت میں والدہ کو اور بھائیوں کو ایک دفعہ عدالت میں فزیکلی بھی آنا پڑے گا۔ تو اس میں پھر والدہ جو ہے وہ گارڈین بن جائے گی۔ اگر اس نے جائیداد فروخت کرنی ہے تو وہ فروخت کر سکتی ہے، اور اگر دوسرا چھوٹے بچے کے نام پہ جائیداد کی ہو، والد اور والدہ دونوں ہی زندہ ہوں، تو اس صورت میں دونوں میں سے کوئی بھی گارڈین اس کا مقرر ہو سکتا ہے۔ باپ ہے تو والدہ سے اجازت لینی پڑے گی، اور اگر والد ہے تو باپ کے نام پہ گارڈین بنے گا تو والدہ سے پرمیشن لینی پڑے گی، اور اگر والدہ بنتی ہے تو ایک دفعہ باپ کو کورٹ میں آنا پڑے گا۔ اس طرح یہ جو پروسیس ہے اس میں عدالتیں سم ٹائم ایسا کرتی ہیں کہ جائیداد فروخت ہونے کے ساتھ کوئی ایک پابندی بھی لگا دیتی ہیں کہ تھرو پے آرڈر پیمنٹ لینی ہے، اور عدالت کو ہر دفعہ کوئی 6 ماہ کی مدت یا سال کی مدت مقرر کرے گی کہ اس میں بتانا ہے کہ جو بچوں کی ویلفیئر کے لیے یہ پیسے گارڈین بنایا تھا تو یہ پیسے کہاں پہ خرچ کیے جا رہے ہیں۔ تو اس طرح جو ہے نابالغ بچے اپنی جائیداد جو ہے اس طرح فروخت کر سکتے ہیں، خود فروخت نہیں کر سکتے، اس کے لیے گارڈین سرٹیفکیٹ بنوانا پڑتا ہے۔ اور وہ تمام طریقہ میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے کہ گارڈین سرٹیفکیٹ کس طرح بنتا ہے اور کون کون گارڈین بن سکتا ہے، اور اس میں گارڈین کے ساتھ سیل کی اجازت جو ہے وہ لینی بھی ضروری ہے، پھر وہ پروسیس جو ہے اس کا کمپلیٹ ہوگا۔ ویڈیو کو لازمی دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ جن لوگوں کو اس طرح کی معلومات نہیں ہیں ان تک بھی یہ معلومات پہنچیں، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔